अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मलिक मोहम्मद जहांज़ेब, मैबल एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं लॉयर्स नेस्ट। अवाम अक्सर ये कहते हुए पाए जाते हैं कि थाना कचहरी और हस्पतालों से खुदा बचाए। बाज़ हालात में वो अपने इस कॉल से मुतल्लिक हक बजानिब होते हैं, मगर पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। हर शोबे और हर जगह पर अच्छे और बुरे लोग पाए जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ से मुतल्लिक गुफ्तगू करेंगे और मैं आपको उन फोरम्स की निशानदेही करूंगा और उन फोरम्स के मुतल्लिक बताऊंगा कि जब डॉक्टर मसीहाई छोड़कर कसाई बन जाते हैं तो उनके खिलाफ किन किन फोरम्स पर कानूनी चाराजोई की जा सकती है। और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि वो कौन कौन से रवैये, गफलतें, अमल, मामलात और बर्ताव हैं जिनकी वजह से डॉक्टर्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, और कौन कौन से ऐसे फोरम्स मौजूद हैं जिन फोरम्स पर जाके आप अपनी कानूनी दादरसी हासिल कर सकते हैं और डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। जिन मामलात पर डॉक्टर्स के खिलाफ, चाहे वो पब्लिक सेक्टर से हों या प्राइवेट सेक्टर से हों, कानूनी कार्रवाई की जा सकती है वो ये हैं। अगर डॉक्टर मेडिकल नेग्लिजेंस का मुजाहरा करता है या मेडिकल गफलत बरतता है, पेशेंट्स के साथ मिसबिहेव करता है, गलत इलाज करता है या प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का मुजाहरा करता है, लूट मार कर रहा है और जानबूझकर गलत दवाइयां देता है, दवासाज कंपनियों के साथ मिली भगत करके उनकी अद्वियात को फिरोख्त करने के लिए कमीशन वसूल करता है और फिर उन दवासाज कंपनियों से कमीशन वसूल करके मरीजों को उन्हीं दवासाज कंपनियों की दवाइयां ख्वामखा में तजवीज़ करता है, मरीजों को उन दवासाज कंपनियों की दवाइयां तजवीज़ करता है जो उसे प्राइवेट क्लिनिक्स बनाकर दे रही हैं या फिर उसे प्राइवेट हस्पताल बना के दे रही हैं, या फिर वो दवासाज कंपनियां उन प्राइवेट हॉस्पिटल्स और उन प्राइवेट क्लिनिक्स का तमाम साजो सामान, फर्नीचर, एसी और दीगर लवाजमात मुहैया कर रही हैं। गवर्नमेंट हस्पताल में गवर्नमेंट ड्यूटी के दौरान मरीजों के साथ गलत रवैया रखता है, गलत बर्ताव करता है और उनके इलाज मुआलजे पर तवज्जो नहीं देता, और अपने प्राइवेट क्लिनिक और अपने प्राइवेट हॉस्पिटल्स में आके इलाज करवाने का मशवरा देता है। गवर्नमेंट अस्पताल या सरकारी अस्पताल में अपनी सरकारी ड्यूटी के दौरान तो सीख पा होता है, गुस्से से भरा हुआ होता है, मगर जूं ही वही पेशेंट उसके प्राइवेट क्लिनिक पर आता है या प्राइवेट हॉस्पिटल में आता है तो वहां पर उसका खादिम बन जाता है, उसका मूड और रवैया यकदम चेंज हो जाते हैं और खुशगवार हो जाते हैं। जो मेल या फीमेल डॉक्टर यानी कि मर्द या औरत डॉक्टर प्रोफेशनल एथिक्स को छोड़ चुका है और सफाई सुथराई का ख्याल नहीं रखता और उसके पास मेडिकल इक्विपमेंट भी पूरा नहीं है, फिजिकल या मेंटल टॉर्चर का बाइस बनता है, मरीज को जहनी कोफ्त और अजियत में मुब्तला करता है और नाजायज हरासा करता है। जैसे अक्सर औकात सुनने में आता है और मुतअद्दिद केसेस से ये बात साबित भी हो चुकी है कि अक्सर औकात दौरान ऑपरेशन डॉक्टर अपनी मरीज़ा या मरीज़ के पेट में बाज़ों का तौलिया भूल जाते हैं या फिर गफलत और लापरवाही का मुजाहरा करते हुए मरीज़ या मरीज़ा के जिस्म में दौरान ऑपरेशन कॉटन पीसीज, टिश्यू पेपर के टुकड़े या कोई ऑपरेशन आलात छोड़ जाता है और माल प्रैक्टिस का मुर्तकिब होता है, और सरकारी नौकरी के दौरान सरकारी अस्पताल में दौरान ड्यूटी गफलत और लापरवाही का मुजाहरा करता है, सुस्ती और काहिली का मुजाहरा करता है और वक्त का ज़िया करता है, मरीज़ का माली या जिस्मानी नुकसान करता है और मरीज़ को जिस्मानी, जहनी और जिनसी हवाले से हरासा करता है और मरीज़ को गलत मशवरा देता है और मर्ज की सही तशखीस नहीं कर पाता, गलत अद्वियात का बेदरीग इस्तेमाल करता है और गैर ज़रूरी तौर पर मरीजों को स्टीरॉइड्स इस्तेमाल करवाता है। डॉक्टर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलविस पाया जाता है और माजी और हाल में क्रिमिनल नेग्लिजेंसीज का मुर्तकिब होता आ रहा है। डॉक्टर खुद को और अपने प्राइवेट क्लिनिक को या अपने प्राइवेट अस्पताल को पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर्ड करवाए बगैर और डॉक्टरी प्रैक्टिस का लाइसेंस लिए बगैर डॉक्टरी की प्रैक्टिस कर रहा है, तो इन तमाम तर वजूहात की बुनियाद पर ऐसे डॉक्टर्स के खिलाफ, चाहे वो पब्लिक सेक्टर से हों या प्राइवेट सेक्टर से हों, मेल हों या फीमेल हों, 4 फोरम्स पर कानूनी और महकमाना कार्रवाई की जा सकती है। वो 4 फोरम्स ये हैं। डॉक्टर्स के खिलाफ, चाहे पब्लिक सेक्टर से हों या प्राइवेट सेक्टर से हों, मर्द हों या औरत हों, उनके खिलाफ कार्रवाई करने का सबसे पहला फोरम पीएमडीसी है या पीएमसी है। पीएमडीसी से मुराद पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल कमीशन है और पीएमसी से मुराद पाकिस्तान मेडिकल कमीशन है।
یہ ادارہ PMDC ایکٹ 1962 کے تحت آپریٹ کرتا ہے یا ورک کرتا ہے، اور یہ ڈاکٹرز کو لائسنس جاری کرتا ہے۔ کسی بھی ڈاکٹر کے رویے، برتاؤ یا میڈیکل نیگلیجنس کی بابت یا پروفیشنل مس کنڈکٹ کی بابت اگر شکایت ہو تو اس فورم پر اپلیکیشن دی جا سکتی ہے۔ چاہے ڈاکٹر کے مال پریکٹس کے حوالے سے بھی کوئی کمپلینٹ ہو تو اس فورم پر کی جا سکتی ہے، اور ان کی ویب سائٹ کے اوپر بھی کسی بھی ڈاکٹر کے خلاف اپلیکیشن فائل کی جا سکتی ہے۔ یہ ایک ریگولیٹری باڈی ہے جو ڈاکٹر کی میڈیکل نیگلیجنس اور پروفیشنل مس کنڈکٹ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے اس کا لائسنس، جو اس کی پریکٹس کا لائسنس ہوتا ہے، وہ منسوخ بھی کر سکتی ہے اور معطل بھی کر سکتی ہے، مگر PMDC یا PMC ڈاکٹر کی کسی مجرمانہ غفلت کے اوپر ہرجانہ نہیں دلوا سکتی۔ ڈاکٹرز کے خلاف قانونی کارروائی کا ایک اور انتہائی اہم فورم پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ہے۔ پاکستان کے دیگر صوبوں میں بھی اس طرح کے کمیشنز موجود ہیں۔ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ 2010 کے تحت کام کرتا ہے۔ یہ ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز کی ورکنگ کو ریگولیٹ کرتا ہے کہ وہ کیسے کام کریں گے، کس طرح کام کریں گے اور ان کے کیا دائرہ کار ہوں گے۔ ڈاکٹر سے متعلق بتائی گئی پہلی تمام وجوہات اور میڈیکل نیگلیجنس کی بابت آپ اس کمیشن کو تحریری درخواست دے سکتے ہیں اور ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کروا سکتے ہیں۔ یہ تحریری درخواست وقوع پیش آنے یا شکایت پیدا ہونے کے 60 دن کے اندر اندر دی جا سکتی ہے، اور اس تحریری درخواست میں آپ اپنی تمام تر شکایت کا حوالہ دیں گے اور جو آپ کے پاس دستیاب ثبوت ہوں گے وہ ساتھ لفظ کریں گے، اور اس کے ساتھ ایک عدد بیان حلفی بھی لفظ کیا جائے گا جسے اسٹیمپ پیپر یا اسٹامپ کہتے ہیں، 100 روپے مالیت کا، وہ ساتھ لگا کے آپ یہ تحریری درخواست کمیشن کو دے سکتے ہیں۔ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کے آفیسز پنجاب کے ہر ڈسٹرکٹ میں موجود ہیں۔ کمیشن کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ ڈاکٹر کے خلاف آپ کی دی گئی تحریری اپلیکیشن پر پارٹیز کو سمن بھی کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ دستیاب ثبوت بھی منگوا سکتا ہے، اور جرم ثابت ہونے پر غفلت کے مرتکب ڈاکٹر کو اس کے جرم کی نوعیت کے حساب سے 50,000 سے لے کر 5 لاکھ روپے تک کے جرمانے کی سزا بھی دی جا سکتی ہے، اور ڈاکٹر کا لائسنس بھی کینسل کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن رولز اینڈ ریگولیشنز 2014 بھی بالکل کلیئر ہیں اور واضح ہیں۔ تیسرا سب سے اہم فورم عدالتی کیسز ہیں، سول اینڈ کریمنل پروسیڈنگز ہیں۔ ڈاکٹرز کی طرف سے اپنے پیشے سے بددیانتی اور میڈیکل نیگلیجنس کی صورت میں ان کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ بھی کیا جا سکتا ہے اور مینٹل ٹارچر کا دعویٰ بھی کیا جا سکتا ہے، اور جہاں پر کرمنل نیگلیجنس پائی جاتی ہے ان چند مخصوص حالات میں ڈاکٹرز کے خلاف فوجداری کیسز یا کرمنل پروسیڈنگز انیشیٹ ہو سکتی ہیں اور ان کے خلاف FIRs کا اندراج ہو سکتا ہے۔ چوتھا اور سب سے اہم فورم کنزیومر کورٹ کا فورم ہے، جسے صارف کی عدالت کہتے ہیں یا صارفین کی عدالت کہتے ہیں۔ ڈاکٹرز اور پرائیویٹ ہاسپٹلز کے خلاف، ان کی میڈیکل نیگلیجنس کے خلاف، ان کے پروفیشنل مس کنڈکٹ کے خلاف کنزیومر کورٹس میں بھی جایا جا سکتا ہے، اور صارف اپنی داد رسی وہاں سے حاصل کر سکتا ہے۔ وہاں سے نہ صرف آپ اپنے لاسز کو ریکور کر سکتے ہیں، مطلب مالی نقصان کو ریکور کر سکتے ہیں، بلکہ اپنے اخراجات کو بھی واپس لے سکتے ہیں، اور ذہنی و جسمانی کوفت و اذیت کی بابت ڈاکٹرز اور ہاسپٹلز سے ہرجانہ بھی وصول کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں کنزیومر کورٹس کو اختیار سماعت حاصل ہے۔ صوبہ پنجاب میں صحت کے حوالے سے شکایات کی صورت میں گورنمنٹ آف پنجاب کی ہیلپ لائن بھی موجود ہے، جس پر آپ کسی بھی وقت مفت کال کر کے ڈاکٹرز اور ہسپتال انتظامیہ کے خلاف شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ اس ہیلپ لائن کا نمبر 0800999000 ہے۔ یہ ہیں وہ انتہائی اہم فورمز جن کے پاس جا کر ہم ڈاکٹرز کے خلاف قانونی داد رسی حاصل کر سکتے ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ بینگ اے ریسپانسبل سٹیزن، یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ہر ناانصافی پر آواز اٹھائیں اور اپنے حقوق کی جنگ قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے لڑیں۔ قوانین موجود ہیں، داد رسی موجود ہے، اور آگاہی آپ تک ہم پھیلا رہے ہیں۔ آپ کا کام ہے اپنے حصے کی شمع جلانا۔ وہ ایک شاعر نے کہا تھا کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کر کے کامنٹ کر کے آگے فارورڈ کریں تاکہ لوگوں تک شعور اور آگاہی پھیل سکے، اور جو دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کر نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آپ تک قانونی آگاہی پھیل سکے۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جیتے رہیں، آباد رہیں۔